अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। उम्मीद करता हूँ आप और आपकी फैमिली भी कोरोना से महफूज होगी। अल्लाह ताला आपको हिफ्ज़ व अमान में रखे। व्यूअर्स, आज की मेरी वीडियो PK8303 के क्रैश की रिपोर्ट के बारे में है। जब ये प्लेन क्रैश हुआ था तब मैंने एक वीडियो बनाई थी PK8303 के बारे में कि क्या ऐसी वजूहत रही होंगी या हुई होंगी जिसकी बेस पे त्यारा क्रैश हुआ था। वो जम्पशन मेरी भी थी, वो जम्पशंस कुछ और एक्सपीरियंस्ड पायलट्स की भी थी जो कि मैंने पढ़ी, सुनी, देखी। उसके बाद मैंने एक वीडियो कंपाइल करके बनाई इन सारी रीजंस पे। बहुत सारे लोगों ने नेगेटिव कमेंट्स भी किए, यार तुम तो पायलट तो नहीं हो, तुम ये हो, तुम वो हो, तुम कैसे जानते हो, वगैरह वगैरह बहुत सारी चीज़ें, मतलब क्रिटिसिज्म भी हुआ। लेकिन बहुत सारे लोगों ने उस पर एग्री भी किया कि हाँ ये रीज़न्स बताई हैं, वो 100% नहीं तो 80% ज़रूर उसमें एग्री करते थे। तो अब क्योंकि रिपोर्ट आ गई है तो मैं उसको आपके साथ शेयर करता हूँ कि रिपोर्ट में क्या ऐसी चीज़ें आई हैं जो कि जो कंपनी जो जिसको इन्वेस्टिगेट कर रही थी, उन्होंने जो हमारे प्राइम मिनिस्टर को रिपोर्ट सबमिट की है, उस बारे में मैं आज की इस वीडियो में डिस्कस करूँगा कि उसमें क्या उन्होंने लॉजिक्स जो है ना वो दिए हैं और रीज़न्स क्या दिए हैं जिसकी बेस पे ये एक्सीडेंट हुआ। तो शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। एंड तक देखिए ताकि आप लोगों को समझ आए कि जो मेरी जम्पशंस थी, जो मेरे लॉजिक्स थे, वो 80% ठीक साबित हुए। तो देखते रहिए हमारी इस वीडियो को। जी व्यूअर्स, आते हैं रिपोर्ट की तरफ। रिपोर्ट में जो दो मेन रीज़न्स उन्होंने जो कोट किए हैं इन्वेस्टिगेशन कंपनी ने, सेम जो बात मैंने कही थी, ह्यूमन एरर। ठीक है, दोनों उन्होंने जो बातें की हैं वो ह्यूमन एरर पे ही की हैं, ईदर फ्रॉम पायलट साइड और फ्रॉम ATC साइड। उन्होंने कहा है कि पायलट बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट था, जिसको हम आम अल्फाज में अगर समझना चाहें तो उसको ओवर कॉन्फिडेंट कहा जाता है। पायलट बहुत ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंट था कि इतनी ज़्यादा हाइट पे होने के बावजूद और इतनी स्पीड पे होने के बावजूद मैं त्यारे को लैंड करवा दूँगा। ATC ने उसको वार्न किया था, लेकिन उसने कहा कि नहीं, आई एम कॉन्फिडेंट और आई विल लैंड ऑन दैट मच एटीट्यूड। मतलब 5 मील की दूरी पे त्यारा जो है ना 3000 से 3500 फीट की बुलंदी पे था, जबकि उसको 1500-1600 की फीट पे होना चाहिए था। उन्होंने कोशिश की कि त्यारे को इधर लैंड करवा दिया जाएगा। अब वहाँ पे उन्होंने कोट किया कि ये ह्यूमन नेग्लिजेंस है, पायलट की गलती है, बहुत ज़्यादा गलती है। ओवर कॉन्फिडेंट जो SOPs पायलट्स को दिए जाते हैं, जिस पे उसको होना चाहिए था, जिस एटीट्यूड पे होना चाहिए था और उस पे लैंड करवाना चाहिए था, उसने उस पे लैंड नहीं करवाया। नंबर 1। नंबर 2, ATC के एंड पे फॉल्ट। ATC को चाहिए था कि अगर वो जहाज़ एटीट्यूड पे नहीं था और अपनी स्पीड पे नहीं था तो उनको उसको क्लियर नहीं करना चाहिए था लैंड के लिए। उनको चाहिए था कि उसको गो राउंड पे भेजें उससे पहले ही, फिर उसके बाद उसको लैंड करवाएं, लेकिन उन्होंने उस त्यारे को लैंड करवाने की परमिशन दी। ये ATC का एरर। इंटरनेशनली अगर आप देखे जाए तो जब तक प्लेन आपका जो है ना डेजिग्नेटर उस पर नहीं होता, हाइट और स्पीड पे त्यारे को लैंड नहीं करवाया जाता, उसको गो राउंड पे ही भेजा जाता है। ये इंटरनेशनल SOP है। लेकिन वो यहाँ पे नेगलेक्ट हुआ। उन्होंने लैंड करवाने की परमिशन दी, त्यारा लैंड नहीं हुआ, ज़मीन से टकराया और वहाँ पे दोबारा पायलट की गलती, त्यारे को दोबारा उठा लिया गया, मतलब दोबारा फ़्लाइट करवा दिया गया। यहाँ पे अगेन ATC की फिर गलती कि जब उन्होंने देखा था कि त्यारा का इंजन ज़मीन से टकराया है तो उनको वहाँ पे त्यारे को रुकवा देना चाहिए था, ना कि दोबारा फ्लाई करने की परमिशन देनी चाहिए थी। सेकंड एरर ऑफ ATC। उन्होंने देख लिया था कि त्यारे के इंजन में से चिंगारियाँ निकल रही हैं, आग निकल रही है, तो उनको चाहिए था कि त्यारे को उसी सूरत हाल में लैंड करवाना चाहिए था, नहीं करवाया। फिर तीसरी जो मेन चीज़ उन्होंने जो कही, जो हर अक्ल उस पर दंग हो जाती है जहाँ पे आके, उन्होंने ये कहा कि जब त्यारा ज़मीन पे रनवे पे लैंड हुआ और टच हुआ, उसके बाद त्यारे के कुछ पुर्जे, इंजन के कुछ पुर्जे वहाँ रनवे पे बिखरे।
ٹھیک ہے. اب رن وے پہ جب پرزے بکھرے تو اس کے 12 گھنٹے کے بعد تک رن وے کو کلین نہیں کیا گیا، کلیئر نہیں کیا گیا. اسی رن وے پہ اسی صورتحال میں فلائٹس کی لینڈنگ ہوتی رہی ہے. ورسٹ ایور نیگلیجنس بائی CAA، سول ایویشن اتھارٹی کی بہت بڑی نیگلیجنس ہے. خدا نہ خواستہ اگر وہ کوئی چھوٹے چھوٹے پرزے بھی جو جہاز لینڈ ہو رہے تھے ان کے کسی انجن میں چلے جاتے، کسی بھی طرح کا ایکسیڈنٹ کریٹ ہو سکتا تھا. حیرانگی ہے اس بات پہ بھی ہے کہ سول ایویشن اتھارٹی کہاں پہ تھی، مر گئی تھی. اس کو نظر نہیں آ رہا تھا کہ رن وے آپ کا کلیئر نہیں ہے، آپ کیسے اس کو لینڈ کروا رہے ہیں فلائٹس کو. آپ پہلے رن وے کو کلیئر کریں، اس کے بعد فلائٹس کو لینڈ کروائیں. حیرانگی ہوئی، یہ فیکٹ میرے ذہن میں بھی نہیں تھا، کسی نے نہیں اس بارے میں بات کی. یہ تو انویسٹیگیشن رپورٹ میں آئی ہے، اس میں یہ بات کہی گئی ہے. شاکڈ، بہت زیادہ شاکڈ. تو لیکن شکر اللہ پاک کا کہ اس کے بعد کوئی وہاں پہ ایکسیڈنٹ نہیں ہوا، لیکن یہ بہت بڑا ہیومن ایرر ہے. کیپٹن کے بارے میں اگر بات کی جائے، جو رپورٹ میں انہوں نے کہا ہے کہ کیپٹن جو تھا نا وہ پچھلے 7-8 اس کو ریگولر فلائٹس دی جا رہی تھی، اس کو ریسٹ پہ نہیں بھیجا جا رہا تھا. تو جس کی وجہ سے کیپٹن کو ریسٹ نہیں مل سکا تھا، اور شاید اس وجہ سے وہ طیارے کو جلدی لینڈ کروانا چاہتا ہوگا. اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، لیکن بینگ اوور کانفیڈنٹ از آلویز اے بیڈ تھنگ. تو انہوں نے وہ کیا جس کی وجہ سے یہ اتنا نقصان ہوا. اس کے بعد انہوں نے یہ بھی کہا گیا کہ جو اس بارے میں کوئی بہت زیادہ کمنٹ بھی نہیں کر سکتا کہ پائلٹ جو تھا نا وہ فزیکلی فٹ نہیں تھا اس ٹائم پہ. اب آئی ڈونٹ نو اس کے پیچھے کیا لاجک انہوں نے دی ہے، لیکن انہوں نے ایک یہ ریزن بھی دی ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد انہوں نے ایک جو ATC کے بارے میں کہا کہ ATC کو کبھی بھی طیارے کو لینڈ نہیں کرنے دینا چاہیے تھا، ان کو چاہیے تھا طیارے کو دوبارہ گو راؤنڈ پہ لے جا کے دوبارہ سے طیارے کو لینڈ کرواتے. یہ چیزیں جو ہے نا اس رپورٹ میں آئی ہیں. اپنی اس ویڈیو کا لنک میں نیچے بھی دے دوں گا، وہ بھی دیکھیے گا. اس کے بعد اس رپورٹ کو بھی دیکھیے گا. تو امید کرتا ہوں آپ کو یہ پتہ چل جائے گا کہ جو ایکسپیرینسڈ پائلٹس تھے، جو انہوں نے ایگزمپشنز دی تھیں، دے ور رائٹ. اس کے بعد جو میں نے ویڈیو بنائی تھی وہ بھی ٹھیک تھی، لیکن بہت زیادہ کرٹیسزم ہوا. میری اس ویڈیو بنانے کا مقصد یہ تھا کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کروں کہ رپورٹ کیا آئی ہے، کیا اس میں ہوا ہے، تاکہ نیکسٹ ٹائم ہمیں اس چیزوں سے ہم بچ سکیں. ہیومن ایرر، ٹوٹلی ہیومن ایرر. ٹیکنیکل ایرر ابھی تک کچھ نہیں آیا. جہاز ٹھیک تھا، بالکل ٹیکنیکلی فائن تھا، لیکن اوور کانفیڈنس پائلٹ کا، اس کے بعد ATC کا اس کو رن وے پہ لینڈ کروانے کے لیے کلیئر کر دینا، یہ 2 میجر ہیومن ایررز جو بتائے گئے. تیسرا جو میں نے آپ سے ڈسکس کیا کہ رن وے پہ جہاز کے پرزے پڑے ہوئے تھے، دین رن وے کو کلیئر نہیں کیا گیا، بہت بڑی مسٹیک تھی. آلدو اللہ نے بچایا. لیکن سوال تو یہ ہے کہ گورنمنٹ کہاں ہے، سول ایویشن اتھارٹی کہاں ہے، کیسے یہ چیزیں آپریٹ ہو رہی ہیں؟ اگر اتنی زیادہ نیگلیجنس ہو رہی ہے تو پھر تو اللہ کا کرم ہے جو اللہ تعالیٰ ہمیں آئے روز حادثوں سے بچا کے رکھ رہا ہے. سوچنا چاہیے اس بارے میں، گورنمنٹ کو بھی سوچنا چاہیے. بہت زیادہ قیمتی جانیں ضائع ہوئیں، 94 لوگ اس میں مارے گئے. اس 94 کا مطلب 94 فیملیز تھیں جو کہ کسی نہ کسی طرح افیکٹ ہوئیں، بالکل ان کی زندگی اجڑ گئی ہوگی. لیکن گورنمنٹ کا کیا گیا؟ کچھ بھی نہیں گیا. سول ایویشن اتھارٹی کا کیا گیا؟ کچھ بھی نہیں گیا. یہ چیز ہوتی ہے جب آپ میرٹ پہ بندے نہ رکھیں تو. سفارشوں پہ اویسلی اگر آپ لوگ رکھیں گے تو وہ پھر یہ نیگلیجنس ہوں گی اور اس کا خمیازہ عوام کو بھگتنا پڑے گا. تو ہمیں اس بارے میں سوچنا چاہیے. امید کرتا ہوں تھوڑی سی سینس آپ لوگوں کی بنی ہوگی اس بارے میں کہ جو ایگزمپشنز تھی وہ ٹھیک تھیں. ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی. آلدو میں نے رپورٹ کو ہی کوٹ کیا ہے ویڈیو فارم میں، لیکن آپ تک میسج پہنچانا ضروری تھا. اگر اچھا لگا تو کرٹیسائز کرنے کے بجائے اس دفعہ تھوڑا سا موٹیویٹ بھی کیجیے گا اور لائک بھی کیجیے گا. اگر گین بری لگی تو پھر کرٹیسائز کریں تاکہ ہمیں پتہ چلے اور نیکسٹ ٹائم ہم آپ کے اس کرٹیسزم کو بھی ختم کر سکیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.